आदाब, मुनसिफ टीवी में आप सभी का इस्तकबाल है। आज हम ख़ास मुलाकात में कुछ ऐसे मेहमानों से आपका तारुफ कराने जा रहे हैं जो कि कश्मीर से ख़ास तौर पर हैदराबाद के विज़िट पर हैं। और आप जैसा कि जानते हैं, पुलिस और आर्मी की तरफ से स्टूडेंट्स को टूर करवाया जाता है पूरे भारत दर्शन के तौर पर, और आज़ादी का अमृत महोत्सव भी उसके तहत भी किया जाता है। लेकिन आज हैदराबाद में आने वाली टीम, क्यों ये टूर है स्टूडेंट्स के लिए, क्या मकसद है सरकार का, पुलिस का, आर्मी का, ये जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ ख़ास मेहमान मौजूद हैं और कुछ जिम्मेदारान हैं। पहले उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि हैदराबाद टूर में उन्होंने क्या देखा, क्या सीखा और इसका मकसद क्या है। चलिए शुरुआत करते हैं। ये टूर क्या है और इस टूर का मकसद क्या है, इस पर थोड़ा सा रोशनी डालिएगा। जी, मेरा नाम बशीर अहमद है, मैं इंस्पेक्टर हूँ J&K पुलिस में। डिस्ट्रिक्ट कुपवारा से हम आए हैं यहाँ सर। तो एक्चुअली J&K पुलिस सिविक एक्शन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करती है, उसके तहत बहुत सारी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़, ये टूर प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज होते हैं, डिबेट्स, कंपटीशन। तो उसका एक पार्ट है ये भारत दर्शन टूर। हर साल हर डिस्ट्रिक्ट से 100 बच्चे आते हैं शहर मुल्क के बहुत से बड़े बड़े शहरों में। तो हिस्टोरिकल प्लेसेस, दिल्ली उसमें पहला पड़ाव रहता है कंपलसरी, और दूसरे स्टेज में उनका एक और शहर होता है, जैसे चेन्नई हो गया, बेंगलोर हो गया, कलकत्ता होगी, मुंबई हो गई, आपका हैदराबाद हो गया। इस बार हमारा दिल्ली और हैदराबाद का टूर था। पहले 3 दिन हम हैदराबाद रहे। तो इस प्रोग्राम के तहत हम बच्चों को खाने पीने, वर्दी, सारा इंतज़ाम, इवन के हवाई सफ़र का खर्चा भी पुलिस डिपार्टमेंट बर्दाश्त करता है। तो इसका मकसद बच्चों को, एक तो ये नेशनल इंटीग्रेशन होता है मेन, तो दूसरा ये जो डाउन ट्रॉडन बच्चे होते हैं, इनको कभी कभार ये ऐसे मौके नहीं मिलते हैं कि ये हवाई जहाज़ का सफ़र करें या इतने दूर दराज स्टेटों का विज़िट करें। इनको मौका दिया जाता है और अपने इंडिया कोई वास्टनेस देखते हैं। तो इसमें इनको कल्चरल एक्सपीरियंस, कज़ीन्स, डिफरेंट कल्चर इंडिया की, और यूनिटी एंड डाइवर्सिटी मेन होता है, तो वो देखने को मिलता है। तो एक्सप्लोर करते हैं इंडिया को। तो एक्चुअली जो नामसाइद हालात रहे हैं कश्मीर में, इन लोगों को मौका नहीं मिला वैसे घूमने का, तो इनको J&K पुलिस की तरफ से मौका दिया जाता है। तो ये सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। जी, थैंक यू सर। जी सर, अपना नाम बताएं और आपकी पोस्ट बताएं, और यहाँ हैदराबाद में आपने क्या देखा और बच्चों का एक्सपीरियंस कैसा रहा जो आपसे शेयर करते होंगे, वो बताएं। मेरा नाम है इंस्पेक्टर अब्दुर्रहमान, मैं डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा से बिलोंग करता हूँ। कि बच्चे जो आज हम हैदराबाद यहाँ प्लेस पे ज़ू पे ले गए, वहाँ उनको घुमाया, यहाँ का सिटी बहुत ही अच्छा इनको लगा, हमें भी बहुत ही अच्छा लगा डिफरेंट स्टेट में। क्योंकि हमारा जो इशू जो है असल में बच्चों को लाने का यही ज़रिया है कि एक तो ड्रग जो है ड्रग फ्री हम कश्मीर चाहते हैं। तो इसलिए हम आए हैं यहाँ पे, इनको भी सिखाया, इनको भी एक्सपोजर मिलेगा यहाँ आके इन सिटियों में। इन बच्चों के साथ आपका खुद का एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्योंकि इस तरह के टूर पे आप जाते रहते हैं, तो कितनी इनके अंदर जो है वो सोच बदलती है, और जो जिस मकसद के लिए आप निकलते हो वो आपको क्या दिखा? मेरा नाम बिलाल अहमद है, मैं डिस्ट्रिक्ट पुलिस में एज कांस्टेबल काम करता हूँ। जहाँ तक कि मेरा सवाल है कि जो बच्चे हैं ये इससे पहले घर से ज़्यादा बाहर नहीं निकले थे, तो उन्होंने यहाँ डिसिप्लिन सीखा, डिफरेंट कल्चर सीखे, कि यहाँ के बहुत सारे जो फूड्स है उनका टेस्ट उन्होंने लिया। इससे पहले ये घर नहीं निकले थे। बस एक ही मोटिव है इस प्रोग्राम का, जो डिस्ट्रिक्ट पुलिस स्पेशली J&K पुलिस सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत करवा रही है कि कश्मीर, ख़ासकर जम्मू कश्मीर, वो ड्रग फ्री बने, और जो दुनिया बहुत आगे पहुँच गई है, ग्लोबल वर्ल्ड बन गया है, उनका ये पार्ट बन जाए। और बच्चे जो है अच्छे पढ़े लिखे हैं, तो इससे ये आगे एक ये मैसेज पहुँचाएंगे कि दुनिया आगे पहुँच गई है, कि वी शुड, हमें अमन से काम लेना चाहिए, कि हमें जो पढ़ाई है, पढ़ाई को हमें आगे बढ़ाना है, तभी हम इस जो वास्ट इंडिया है इसको कंट्रीब्यूट करें। जी बिल्कुल, पढ़ोगे तो बढ़ोगे, यही मैसेज है। यहाँ पर कुछ बच्चे हैं, चलिए इनसे भी बात करते हैं कि हैदराबाद का इनका टूर कैसा रहा, और दूसरी बात, इस टूर से इन्होंने क्या सीखा, ये जानने की कोशिश की। बेटा आपका नाम बताओ। मेरा नाम कैसर अहमद वानी है, मैं बिलोंग करता हूँ कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से, जम्मू कश्मीर। सर हम जब निकले से, हम तो 16 तारीख से निकले थे। पहले हम खुशी बहुत थी कि हमें आज़ादी का अमृत महोत्सव मिला, हम डिस्ट्रिक्ट पुलिस के साथ। तो हम जब निकले थे, रास्ते में बहुत सुविधा उपलब्ध थी हमारे लिए, गाड़ी एयरपोर्ट तक, अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट श्रीनगर में। फिर हमें विमानों की तरफ से दिल्ली 2 दिन तक लगे। बहुत अच्छी तरीके से हमने दिल्ली में भी जो लोग से कल्चर देखा, अपने भी दिखाया, उन्होंने अपने भी दिखाया। चाहे खाने पीने की व्यवस्था बहुत अच्छी थी, हमारे जो भी ये
साथ थे पुलिस के, उन्होंने भी हमारे साथ बहुत रेस्पॉन्ड, और हमने भी इसको रेस्पॉन्ड अच्छी तरीके से दिया, चाहे डिसिप्लिन। तो हमने यहाँ पे सीखा कि बच्चे कैसे क्या है ड्रग, जो कश्मीर में बच्चे बहुत आज हैं, आपने देखे, मुझे लगा अंतर्राष्ट्रीय पर आपका कश्मीर का आ रहा है जो ड्रग एडिक्शन में बहुत बच्चे युवा हैं, इससे बाहर निकले बच्चे। जब हम फिर 2 दिन वहाँ से रहे बहुत अच्छे तरीके से, कोई भी किसी भी प्रकार से कोई भी हमारे साथ दुर्भाग्यपूर्ण नहीं हुआ। फिर हम दिल्ली से लेके आज हैदराबाद आए, हमें आज तीसरा दिन यहाँ पे हैं, बहुत अच्छा खाने पीने के किसी सोने तक हर चीज़ हमें सुविधा उपलब्ध मिली है भारत सरकार के द्वारा और जम्मू कश्मीर पुलिस के द्वारा, खास तौर पे कुपवाड़ा के पुलिस तरफ, चाहे एसएसपी हनवाड़ा साहब हो, चाहे एसएसपी कुपवाड़ा साहब गुलाम जी लेवानी साहब हो, बहुत ही अच्छा। जो भी बच्चे हैं ये ड्रग या कोई बेरोजगार है जिसको पता नहीं हमारा देश कैसे है, कितना बड़ा देश है, वो भी आज इससे निकला, बाहर निकला, अब निकला और कुछ देखा। जब मैं घर जाऊँगा मैं बताऊँगा हमारा देश कैसा है, हम भी देश के, पूरे देश के, मैं बता विश्व को मैं ये बताना चाहता हूँ हमारा देश है लोकतंत्र देश है, ये किसी को भी कुछ रुकाने नहीं देते। हम जब घर जाएंगे और अगले साल जब और बच्चों को बुलाएंगे हमारे साथ क्या हुआ कैसे हुआ, बहुत अच्छे तरीके से हुआ, सफर चाहे सफर आने जाने फिर सब बड़े अच्छा। एक बात तो पता है, कश्मीर भारत का ताज है, ठीक है, और तुम ताज हो। कितना फ़र्क महसूस करते हो आप जब हैदराबाद आप देखा है आपने हैदराबाद, कश्मीर और भारत में हैदराबाद के लिए 2 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, एक कश्मीर महाराजा हरि सिंह और दूसरा हैदराबाद निज़ाम दक्कन, निज़ाम हैदराबाद, वहाँ महाराजा थे, यहाँ बादशाह है, तो महाराजा के लोग बादशाह के पास आए हो, ठीक है, इस हिसाब से। तो एक चीज़ ये बताओ कि ये इस टूर में आपको एक तो ये बताने के लिए निकाला गया कि भारत कैसा है, वो बच्चे जो सिर्फ कुपवाड़ा से नहीं निकले थे वो आज भारत देखने के लिए निकले। दिल्ली आप गए थे, हैदराबाद आपने देखा, तो इस टूर में आपने क्या चीज़ नोटिस की, आपको क्या अच्छा लगा वो बताइए, अपना नाम बताइए। सर मेरा नाम मुज़म्मिल भट्ट है, मैं डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा से हूँ। सर जब हम वहाँ से आए सर, पहले हम दिल्ली गए तो फिर उसके बाद हैदराबाद आए सर, हम बहुत जगह पे गए तो हमने यहाँ का कल्चर, यहाँ का ट्रेडिशन, यहाँ की लैंग्वेज एक्सपीरियंस की सर। तो हम अपने डिस्ट्रिक्ट पुलिस का एसएसपी साहब, एसएसपी हंदवाड़ा साहब, कुपवाड़ा साहब का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, उन्होंने हमें मौका दिया। जो हमारे टूर गाइडर्स हम इनका शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, इन्हें हमें बहुत अच्छे से ख्याल रखा, सब कुछ फराहम किया यहाँ। तो ये दिन भर हमारे खड़ा रहते हैं लेकिन हमारी केयर करते हैं, हम इनका शुक्रिया करना चाहते हैं दिल से। हैदराबाद में क्या अच्छा लगा? हैदराबाद में हमने बहुत फोर्ट देखा हमने सर, हम बहुत सारी जगह पे बिरयानी हमने खाई, हम जू पे गए सर, बहुत अच्छा लगा यहाँ के सर। हाँ अच्छा, हैदराबाद में क्या चीज़ अच्छी लगी आपको और इस टूर में आपने क्या सीखा वो बताइए। हमने इस टूर में एक डिसिप्लिन सीखा और ये जो हमारे गाइडर्स हैं इन्होंने हमको अच्छा डिसिप्लिन सिखाया और अच्छे से हमारी केयर भी की और हमारे साथ रहे। Sir, myself Sheikh Hamad. I'm from Kupwara. I recently qualified my 12th class and we joined the Bharat Darshan tour organized by the District Police Kupwara. I really thank to all of them for organizing this. When we visited Hyderabad, we saw the people, they are totally busy in their works and other stuff. And we came to know that कि हमें भी ज़्यादा से ज़्यादा अपने कामों में बिज़ी रहना चाहिए, ताकि जैसे पुराने लोगों ने कहा है कि बेकार आदमी का दिमाग शैतान का कारखाना होता है। अगर हम एज मच एज वी कैन रिमेन बिज़ी इन आवर वर्क्स, हमारा दिमाग गंदी चीज़ों की तरफ कम अट्रैक्ट होगा, कम ना बहुत कम अट्रैक्ट होगा। और हैदराबाद में हमने यही चीज़ें सीखी कि जैसे डॉक्टर B.R. अम्बेडकर, ही वॉज हेलिंग फ्रॉम हैदराबाद। हमने देखा कि मतलब उन्होंने अपनी मतलब कुछ वंश पीछे छोड़ी है, जिसकी वजह से हमने देखा कि यहाँ पे मतलब पढ़ाई बहुत ज़्यादा होती है एज़ कम्पेयर टू आवर जम्मू एंड कश्मीर। एंड वी सा अगर जो चीज़ें हमने यहाँ से मतलब इनगल्फ की, अगर उस ग्लोबलाइजेशन को हम अपने कश्मीर में इन ए पॉजिटिव मैनर इम्प्लीमेंट करेंगे, दैन जो हमारे कश्मीर में वो इविल्स है दे विल बी इरेडिकेटेड टू सच एक्सटेंट। थैंक यू सो मच। बेटा आप कौन सी क्लास में हो, आप अपना नाम बताओ। सर मैं 4th क्लास में पढ़ता हूँ। माय नेम इज़ दानिश बशीर। क्या देखा हैदराबाद में? सर हमने हैदराबाद में फोर्ट देखा, ज़ू देखा और यहाँ की बिरयानी खाई और हमारे साथ जो केयर टेकर्स थे उनने हमारा ध्यान बहुत अच्छे से रखा। हम जम्मू एंड कश्मीर पुलिस का शुक्र अदा कर सकते हैं, खासकर अच्छा, बिरयानी खाई, वाजवान और बिरयानी में क्या फ़र्क है? सर वाजवान वही है, ट्रेडिशनल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं कश्मीर से हूँ और खासकर डिस्ट्रिक्ट कुपवारा से मैं बिलोंग करता हूँ।
اور جو ذمہ داران شخص ہمارے ساتھ تھے پولیس ڈپارٹمنٹ کے تھرو، انہوں نے ہمیں بہت زیادہ خیال رکھا. ہم اگر سچ کہیں تو کشمیر سے ابھی تک ہم باہر نہیں نکلے ہیں ابھی تک، اور بھی سچ کہیں تو شاید پھر آگے بھی نہیں نکل پائیں گے، کیونکہ مطلب ہم اس فیملی سے بلانگ. اب تو آزاد ہو گئے ہو یار، ہے نا؟ وہ تو ہے، اب تو آزاد ہو گئے ہو. نہیں بتا رہا ہوں. لیکن ایک چیز ہے، جس طرح سے جموں کشمیر پولیس نے آپ کو ایک راستہ دکھایا کہ پڑھو گے تو بڑھو گے، ٹھیک ہے، اور جب پڑھو گے تو اس کے لیے پوری دنیا کھلی ہے، وہ کہیں بھی جا سکتا ہے. وہی تو سر، جب یہ جموں کشمیر پولیس کا میسج یہی ہے کہ آپ پڑھو اور آگے بڑھو اور نکلو. یس سر، ٹھیک ہے نا؟ ہم جب پڑھتے تھے کہ لال قلعہ مطلب جامعہ مسجد دلی، ہاں کتابوں میں پڑھتے تھے، لیکن آج ہم نے جب سامنے دیکھا تو ہمیں ہاں یہ سچ ہے جو یہ کہانی لکھی گئی ہے. ہم جب آگے بھی ہمیں پروف ہوا، ہم اس سے بھی بہت زیادہ خوش ہوئے. یہ حقیقت ہے، یہ بالکل یہاں پہ یہ حقیقت. اور ہم مطلب ایئرپورٹ کے تھرو آئے ہیں، یعنی کہ فلائٹ کے تھرو گھر سے نکلے ہیں، اور ہم کیا سری نگر ٹو دہلی ایئرپورٹ تھے. مطلب بہت ہی بڑھیا طریقے سے ہمیں انہوں نے بھی خیال رکھا ہے. وہاں پر ہم نے لوٹس ٹیمپل مطلب گھوما ہے اچھے سے، انڈیا گیٹ، قطب مینار، میوزیم، ایسی ریڈ فورٹ دلی. یہ صرف کتابوں میں دیکھتے تھے، ٹی وی پر دیکھتے تھے، اب خود سے دیکھا ہے. اب جب سامنے دیکھا تو فیلنگ آپ ہی سمجھیے گا کہ کیا ہوگا سر. تو فلائٹ فرام پھر دلی سے حیدرآباد، وہ بھی بہت ہی بڑھیا طریقے سے رہا ہے. اگر ہم مطلب وہاں ویسے تو نہیں آ سکتے ٹرین میں، یا اگر ہم گاڑی میں آئیں گے تو بہت زیادہ سفر تھے. ہم ایسے ہیں 1 گھنٹے کچھ منٹ ہی لگے ہیں، ہمیں اور بھی زیادہ مطلب پراؤڈ فیلنگ ہوئی ہے. اور یہاں پر جب ہم حیدرآباد پہنچے، حیدرآباد میں ہمیں حسینی لیک جو کہ ون آف دا لارجسٹ لیک جو کہ مانا جاتا ہے یہاں پر کہاں پہ حیدرآباد میں، تو وہ بھی ہم نے اچھے سے گھوم لیا. اچھے سے چار مینار بہت ہی بڑھیا پلیس ہے. جب آگے جا کے پھر سامنے بھی دیکھا تو دل زیادہ ہی خوش ہونے لگا سر. تو یہاں لیک دیکھا ہے، یا وہ آج گول گنڈا، مطلب بہت گول گنڈا سر. اور صبح فلائٹ ہے فرام حیدرآباد ٹو کشمیر سری نگر. تو ہم تہ دل سے شکریہ کرنا چاہتے ہیں ان سب کا، کیونکہ انہوں نے ہمیں بہت ہی بڑھیا طریقے سے خیال رکھا ہے. شکریہ سر. اچھا یہ بتاؤ، یہ ٹور ہو گیا، گھوم لیا، دیکھ لیا، کپواڑہ سے آگے دنیا کیا ہے وہ پتہ چل گیا، ٹھیک ہے نا، کہ ہم سے لوگ الگ کیسے ہیں، وہ لوگ کیا کر رہے ہیں، ایجوکیشن میں بچے کیا کر رہے ہیں. جو پہلے کتابوں میں پڑھتے تھے وہ آج آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ اس ٹور کے بعد آپ کے اندر کیا فیل آیا کہ مجھے بھی، میں نے حیدرآباد دیکھا، دلی دیکھا، ٹھیک ہے، مجھے بھی انجینئر بننا ہے، مجھے کچھ بننا ہے، کچھ بنانا ہے، کشمیر کے لیے کچھ کرنا ہے مجھے، ٹھیک ہے، کیونکہ پہلا حق آپ کا کشمیر پہ ہے. جب آپ کشمیر کے لیے کچھ کریں گے تو آپ کو لوگ دیش کے باہر جانیں گے. ٹھیک ہے، تو کیا کرنا چاہیں گے، کیا بننا چاہیں گے، اس پر ایک 30 سیکنڈ. چلو سر، میں آرمی افسر بننا چاہتا ہوں. آرمی افسر؟ یس سر. مطلب کشمیر میں ہی رہو گے، باہر نہیں جانا چاہتے؟ نہیں سر، میں اپنے دیش کے لیے لڑنا چاہتا ہوں. میں یس سر، اپنے دیش کی خدمت کرنا. سر میں پہلے گاؤں کو وکاس کرنا چاہتا ہوں، گاؤں کو میں وکاس کرنا چاہتا ہوں، پھر اپنی مطلب چھیتر کو، پھر اپنے راج کو، پھر اپنے پورے مطلب دیش کو، پھر اپنے وشو کو. سر ہمارا یہ پریاس ہے کہ اگر ہم ہیں تو سارے. بننا کیا چاہتے ہو؟ سر بننا کیا چاہتے ہو؟ ہم بننا چاہتے ہیں، مجھے راجنیتی میں شوق ہے بہت، راجنیتی میں، جیسے راجنیتی یس سر، جیسے پردھان منتری آج پورے وشو میں لوکتنتر دیش ہے، اسے وکاس میں لایا ہمارے دیش کو. کشمیر میں G20 سمیلن ہوا سر، وہاں پہ آج محروم کا جلوس بھی نکل رہے ہیں اور شہری امرناتھ یاترا بھی جاتے ہیں بنا خوف ڈر کے بغیر. یس. آپ بڑے ہو کے کیا بننا چاہو گے؟ سر مائی نیم از زین محمد بٹ، اور میں بڑے ہو کر IIT انجینئر بننا چاہتا ہوں، جس سے میں کشمیر کے لیے بہت اچھے چیزیں بناؤں گا اور کشمیر انڈسٹری لگاؤں گا. یس. Sir, I am currently preparing for the medical entrance exam. I would be very happy to focus on our health department in future. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، وہاں پر ایک ایشو ہے گاؤں میں، جب بارش ہوتی ہے، پیسیاں گرتی ہے، لینڈ سلائڈنگ ہوتا ہے تو ایریے بلاک ہو جاتے ہیں آپ کے پاس. ٹھیک ہے، تو آپ کے اپنے ایریا میں ہیلتھ سینٹر میں کیسی سویدھا، کیسی سہولت ہونی چاہیے؟ کیا ابھی وہ اتنا ہے؟ نہیں ہے تو کیسا ہونا چاہیے؟ سر جیسے کہ سر وہاں پہ سر جو موبائل ایریاز ہے سر، میں چاہتا ہوں کہ ان سب ایریاز میں ایک ایسا ہیلتھ سینٹر رہے کہ جب کوئی یا جب کوئی نیچرل ڈیزاسٹر آئے جس میں ایمرجنسی میں ہم لوگوں کو وہاں پہ لے جائے، اینڈ وی مسٹ ہیلپ دیم ایٹ دیٹ ٹائم. بیٹا آپ کیا بننا چاہو گے؟ نام بتاؤ. My name is Uruz Islam and I am from Trehgaon, Kupwara. میں ایک
मेडिकल असिस्टेंट बनना चाहता हूँ ताकि मैं ये जो पोल्यूशन ड्रग्स होता है उसको कंट्रोल कर सकूँ. वेरी गुड, क्लैप्स. जी सर, मेरा नाम अर्शिक बिन अली है और मैं बड़ा होकर मेडिकल साइंस में कुछ करना चाहता हूँ, चाहे आर्मी में ही करूँ पर मेडिकल साइंस में ही कुछ करना चाहता हूँ आगे, ताकि जो भी काम हो रहे हो मैं लोगों की हेल्प कर सकूँ और आर्मी में भी अगर हो सके उनमें भी हेल्प कर सकूँ. यूथ को बचाना बहुत ज़रूरी है ड्रग्स इशू को लेकर, बहुत ज़्यादा. आपने देखा होगा मौलवी उमर फारूक भी अपने जुमे के खुतबे में बोलते हैं कि इसको ख़त्म करना है, ये लानत है हमारे समाज की. ठीक है ना. मैं 10-10 सेकंड दूंगा. ड्रग्स कैसे ख़त्म करेंगे? मैं ड्रग्स के बारे में ये कहना चाहता हूँ, अगर भाई भी ये ड्रग्स का काम कर रहा है तो उसकी भी शिकायत पुलिस से करनी चाहिए कि वो पहले पेरेंट्स को बताओ. अगर फिर भी पेरेंट्स अगर ना माने तो पुलिस को बताएं कि उसकी वजह से मुझे भी गंदी लत लग सकती है और मेरे घर में दूसरों को भी, और इसी तरह मेरे मोहल्ला में, और इसी तरह मेरे गांव में, इसी तरह मेरे शहर में भी हो सकता है. इसलिए उसको पुलिस के हवाले करना चाहिए. कैसे बचाएं ड्रग्स से कैसे बचें और बचाएं? My name is Sahil Aslam Khan. I am from Tikar Kupwara, डिस्ट्रिक्ट कुपवारा. कि मैं यही एक बात बोलना चाहूँगा कि अगर हमें ड्रग्स से बचना है, जैसे कि हमारे इन केयर हॉस्टल्स ने या पुलिस ने ये प्रोग्राम किया था कि कि जैसे कि टूर किया हम इनके साथ है, कोई ड्रग्स में मुब्तला हो या जो भी स्टूडेंट्स हैं इनमें से भी कोई भी हो, वो यहाँ पर फ्रीली, यहाँ पर एनवायरनमेंट, यहाँ पर जो कुछ भी हैदराबाद में, खासकर हैदराबाद में यहाँ पर कल्चर देख के, सोसाइटी देख के, कि यहाँ पर कैसे लोग रहते हैं, उनकी तरफ देख के वो सुधर भी सकता है कि मुझे ड्रग्स नहीं करना चाहिए, कि ये हमारे लिए हार्मफुल है. क्योंकि हमने बाहर देखा, बाहर बहुत बड़ी दुनिया है, हमें और कुछ भी देखना है. हमने अभी थोड़ा सा ही देखा, यहाँ भारत ही देखा थोड़ा सा, हमें पूरा भारत देखना है कि हम इन ड्रग्स की ओर मत जाओ. कि स्टूडेंट्स हम ऐसे ही देखेंगे कि एक्सप्लोर करेंगे, इंडिया को एक्सप्लोर करेंगे और देशों को एक्सप्लोर करेंगे. ऐसी जैसे ये किया है, इन लोगों ने टूर किया है, जैसे हम आए यहाँ पर, हमें बहुत अच्छा लगा. ये चीज़ें होनी चाहिए. दुनिया देखनी है तो ड्रग्स छोड़ दो. बहुत अच्छा स्लोगन दिया है सर. मैं मैसेज एक देना चाहता हूँ सबको, मतलब जो भी आपके चैनल के साथ वाबस्ता है. जब हम सिगरेट पीते हैं ना, मैंने बहुत सारे लोगों को मतलब करते हुए देखा भी, तो उनको लग रहा है कि मैंने ये सिगरेट पिए, इससे शायद कुछ फ़ायदा है हमारा. फिर वो क्या करता है कि वो मतलब उनको अलग ही दुनिया लग रहा है कि हमने सिगरेट पिए, लेकिन हकीकत में अगर हम देखें उनके अंदर क्या होता है कि वो बहुत सारे नुकसान होता है ना. अगर वो पीता ही नहीं होगा तो फ़ायदा ही है उसके लिए. सर एक चीज़ है, ड्रग्स जो इंसान को कंट्रोल करे तो वो इंसान रहेगा. हाँ, तो हमें वो बनना है, हम हर चीज़ को कंट्रोल करें, है ना. तब आपकी ताकत कब बनेगी? तब आप चीज़ों को कंट्रोल करोगे. ड्रग्स क्या करती है? आपको कंट्रोल करती है. वो अपने पकड़ में रखती है उसको, आपको सोचने भी नहीं देती क्या करना है. तो आप ये जो भारत दर्शन है ना, वो अकेले दर्शन में रह जाते, फिर खुद का दर्शन करते रहते हैं अकेले. ठीक है ना. तो खुद के दर्शन से बचने के लिए हमें ड्रग्स से नो ड्रग्स. जी सर, सबसे पहले जो अगर हम किसी को देखें जो इन चीज़ों में मुब्तला हो, उससे पहले खुद कंसल्ट करना है, फिर उसकी हेल्प करनी है, उसको समझाना है पहले कि ये सब ठीक नहीं है. फिर उसको अगर उनके पेरेंट्स को बताना है अच्छे से, और उसे अकेला नहीं छोड़ना है, और वो काम नहीं करने हैं जिनमें बंदा डिप्रेशन में हो जाए, और कोई भी ऐसे अकेले रह के जो ये काम करते उसको बचाना है, और उसको डॉक्टर कंसल्ट करना है और उसकी हेल्प करनी है अच्छे से. सर, मैं तो यही सोच रहा हूँ कि ड्रग्स को छोड़ना चाहिए, इससे सेहत की प्रॉब्लम होती है. इसलिए बनोगे क्या बड़े होके? मेरा ये आर्मी. क्या सोचा है आर्मी में? हाँ. हर एक गवर्नमेंट को चाहिए कि वो अपने अपने कंट्री में रिहैबिलिटेशन सेंटर्स खोले, और जो ये ड्रग यूज़र्स उनको एक नसीहत करे कि ये मत करो. और जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ है होती है ड्रग्स की, पहले तो उनको ही बंद करे कि ताकि दूसरे लोगों तक ये ड्रग्स ना पहुँचे. नहीं, वो तो बंद नहीं होगा बेटे, वो तो आपको ही बंद करना है. आप अपने गाँव में कैसे बंद करेंगे? लोगों को कैसे रोकेंगे? बताएंगे कि ये गंदी चीज़ है.
سر ان کو ایک مطلب سر ایک نصیحت دیں گے کہ سر یہ اچھا نہیں ہے ہیلتھ کیئر، یہ اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے کتنے نقصانات ہوتے ہیں سر، اس سے شاید وہ کنٹرول میں آ جائے. Say no to drugs, say yes to life, because drugs is not solution of your problems. Thank you, sir. کشمیر میں ہم دیکھتے ہیں تو ان امپلائمنٹ زیادہ ہیں سر، بے روزگاری زیادہ ہے، تو لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں تو پھر وہ ڈرگز کرتے ہیں. تو میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس سے ان کی پرابلم حل نہیں ہوگی، وہ اپنے کاموں میں بزی ہو جائے تو پھر ہی کچھ اچھا ہوگا. تو ڈرگ سے کچھ نہیں ہوگا، اس سے ان کی زندگی برباد ہو جاتی ہے. تو کشمیر کو کیا میسج دو گے آپ سارے اسٹوڈنٹس، ایک آواز میں بتائیے کہ ہم کیسا بھارت، کیسا کشمیر چاہتے ہیں؟ کشمیر جنت ہے؟ یس. اس جنت کو دوبارہ جنت بنائیں گے، کیونکہ برباد ہوا کشمیر 90 سے لے کے اب تک. ابھی چونکہ آپ لوگ نئی نسل ہو تو اس کشمیر کو دوبارہ جنت بنانے کے لیے ہم کیا کریں گے؟ 30 سیکنڈ. ہماری مسیح ساری ہے کہ کشمیر کے لوگوں کے لیے ہمیں ڈرگ سے بچنا چاہیے. جو ڈرگز کرتا ہے میں اس سے ایک مسیح کرنا چاہتا ہوں، آپ ڈرگ سے دور رہیے، ڈرگ سے بہت نقصان ہوتے ہیں. سرکار کو کیا بولو گے؟ جو ڈرگز کرتا ہے اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، سخت اور سخت قانونی کارروائی کی جائے. کھیلنے کودنے اور سپورٹس میں انوالو ہونے سے ڈرگس کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں. سر جیسے کہ اس بچے نے سر ابھی ایک بات بولی کہ ریہیبلیٹیشن سینٹر، سر یہ والا کنسیپٹ ابھی کشمیر میں سر اس لیول پہ سر امپلیمنٹ نہیں ہوا کہ ریہیبلیٹیشن سینٹر. اگر سر گورنمنٹ سر کشمیر میں گورنمنٹ سر اگر پولیس سر کسی بندے کو دیکھتی ہے سر وہ ڈرگز، وہ اس کو سر ڈائریکٹلی اریسٹ کر دیتے ہیں اور سر لاک اپ میں ڈال دیتے ہیں، اور آفٹر سم ٹائم شاید وہ ان کو سر وہاں پہ ریہیبلیٹیشن سینٹر میں بھیج دیتے ہیں. اچھا، یہ ڈرگس والا ایشو جو ہے ان امپلائمنٹ کی وجہ سے ہے یا اور کوئی کارن؟ سر مجھے لگتا ہے سر اگر سر if we talk about unemployment, indeed سر unemployment rate بہت زیادہ ہے کشمیر میں، وہ صحیح بات ہے. ایون آفٹر دیٹ بھی اتنی ماس پاپولیشن سر، مطلب ہینڈ لومز سر جیسے ٹورزم اس کو بولتے ہیں سر بیک بون آف دا اکانومی، اس کے ساتھ سر انوالو ہوئے ہیں. سر مزدوری، کھیتی باڑی سر اسی کے ساتھ انوالو ہوئے سر. جو سر گھر میں سر زیادہ تر بچے بیکار ہوتے ہیں سر، ہماری باڈی کو کنٹرول کرتا ہے سر ہمارا مائنڈ. سر اگر ہم اپنے مائنڈ کو سر کسی اور چیز کی طرف ڈائیورٹ کریں گے، مائنڈ ہمیں ہمیشہ پازیٹیو ریسپانس دے گا. اچھا، ابھی ایجوکیشن کو لے کے کوئی شکایت؟ کشمیر میں ایجوکیشن کس طرح سے ہے؟ ٹھیک ہے یا کچھ امپرومنٹ کی ضرورت ہے؟ کشمیر میں ایجوکیشن سسٹم سر ٹھیک ہے، امپرومنٹ کی ضرورت نہیں ہے سر، بڑھیا ہے ایجوکیشن سسٹم، بہت ہی اچھا ہے وہاں. سر نیا کچھ دکھ رہا ہے کشمیر میں 370 کے بعد؟ سر نیا تو نہیں ہے سر، ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے سر. ہاں سر ہو رہی ہے. اسٹیٹ گورنمنٹ کی طرف سے ہو رہی ہے یا مرکز کی طرف سے، دلی کی طرف سے؟ سر دونوں سے ہو رہی ہے. ہاں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے سر. خوش ہیں اس سے؟ سر کشمیر میں بہت زیادہ سپورٹس کی جو بچے ہیں ان کو کوئی سپورٹ نہیں ہے سپورٹس میں. اگر ان کو سپورٹس میں سپورٹ ملے گورنمنٹ کی طرف سے. زیادہ تر کشمیر میں ڈرگز جو بھی لڑکے ہیں اسی کی وجہ سے ان امپلائمنٹ، اور جو وہ اندر ہی اندر گھر میں رہتے ہیں اس کی وجہ سے وہ ڈپریس ہوتے، پھر وہ ڈرگز کے شکار ہوتے. اگر ان کے پاس سپورٹ ہوگا سپورٹس میں، جو وہ کھیلتے ہیں کرکٹ، والی بال وغیرہ، وہاں پر اس کا سپورٹ نہیں ہے. اگر ان کو سپورٹ ملے وہاں پر بہت کم ڈرگز ہوگی. مطلب ڈرگز نہیں کریں گے کشمیر میں، کیونکہ وہ جنت ہے، کشمیر جنت ہے، اور وہاں کے لوگ بھی اچھے ہیں، بہت اچھے. یہی کارن ہے کہ جب وہ ان امپلائمنٹ اور گھر میں اکیلے، اور وہاں دوسری ٹینشن وہ غریب ہیں، آدھے بہت زیادہ غریب ہے، ان کی ٹینشن وہ ہے کہ ہم کیا کریں، آگے کیا کریں، ہمارا فیوچر کیسا ہوگا. اسی لیے وہ ڈرگز کی طرف انوالو ہوتے. پھر اگر وہ ان امپلائمنٹ، پھر وہ چوری کرنے لگتے، پھر وہ چور بن جاتے. ایسی یہ ماحول سوسائٹی خراب ہو جاتی. اگر ایک چیز سرکار سے کیا اپیل ہے؟ سرکار سے یہی اپیل ہے کہ جو سپورٹس ہیں، کرکٹ جیسے کہ کرکٹ میں ہاں گراؤنڈ بنایا جائے، ہر ایک مطلب سٹی میں گراؤنڈ بنایا جائے، وہاں پر اچھے سے سپورٹس کا جو بھی کچھ ایکٹیویٹیز کروایا جائے. اور سکولز میں بھی جو بھی پی ٹی سرز ہیں وغیرہ، ان کو بھی یہ بولنا چاہتا ہوں کہ وہ بھی بچوں کو اچھے طریقے سے سپورٹ کرے اور سپورٹس ایکٹیویٹی میں انوالو کرے. ہر اسکول میں اسپورٹس ایکٹیویٹی ہونی چاہیے سرکار کی طرف سے، اور اس کا سنجان لینا چاہیے. ٹھیک ہے نا؟ اور دوسرا، منصف ٹی وی کشمیر کے ہر گھر میں پہنچتا ہے. ہم نے ایک پروگرام شروع کیا تھا گراؤنڈ رپورٹ. یہ ہم ڈسٹرکٹ کے کونے سے کونے گاؤں میں جاتے ہیں، وہاں کے ایشوز کو اٹھاتے ہیں، لوگوں سے بات کرتے ہیں. تو منصف ٹی وی کے لیے کیا کہو گے؟ آج آپ حیدرآباد آئے ہو، منصف ٹی وی نے آپ سے دل کھول کے بات کی، آپ کے من کی بات، صرف پی ایم کے من کی بات نہیں، آج کشمیر کے اسٹوڈنٹ کے من کی بات ہم نے سنی ہے. کیا کہیں؟
سر وی تھینک ہول ہارٹلی ٹو یو گائز کہ آپ نے مطلب ہماری آواز ایڈمنسٹریشن تک پہنچا رہے ہو. اور سر میں یہاں پہ سر کشمیر کی اور ایک بات بولنا چاہتا ہوں گورنمنٹ سے. سر کشمیر میں 70% جو سر پاپولیشن ہے سر وہ اوپن میرٹ سے بلانگ کرتی ہے, بٹ سر وہاں پہ سر جو سیٹ میٹرکس کا ریزرویشن ہوتا ہے سر وہ 30% ہی دیا جاتا ہے اوپن میرٹ کو. 70% سر پاپولیشن ہے اوپن میرٹ کی, اور سر ان کو سیٹ میٹرکس دیا جاتا ہے 30%. اس وجہ سے سر ماس کلنگ ہوتی ہے کہ اوپن میرٹ اسٹوڈنٹس کے سینٹیمنٹس کی. آئی تھنک کہ گورنمنٹ شوڈ ٹیک اینی ایکشن آن اٹ. لٹرلی اس کی مجھے لگتا ہے کہ وہ بہت بڑا فیکٹر ہے جو کنٹریبیوٹ کرتا ہے ڈرگ ایڈکشن کو, کیونکہ بچوں کے سینٹیمنٹس بہت زیادہ محنت کرنے کے بعد بھی بچوں کے سینٹیمنٹس بہت گندی طریقے سے ہرٹ ہوتے ہیں. ایون جو SC ST والے کیٹیگریز ہیں ان کی سیٹس ایسی خالی رہ جاتی ہے, وہ اتنے اپلیکینٹس نہیں ہوتے ان کے جتنے مطلب سر ان کی اس کو بھی اوپن کرنا چاہیے. جو کیٹیگری سر ماس نمبر میں ہے سر, جو کیٹیگری زیادہ نمبر میں ہے ان کے لیے سر زیادہ سیٹس ہونی چاہیے. اس سیٹ میٹرکس میں سر یونیفارمٹی آنی چاہیے. یہ نہیں کہ سر اگر میں 20% میری پاپولیشن ہے مجھے سر 70% سیٹس دی جائے گی. سر دس از ٹوٹلی سر نان سینس. جتنا پاپولیشن ہو اتنی اس کو ملنا چاہیے. اوکے رائٹ, ٹھیک ہے. بہت خوشی ہوئی آپ لوگوں سے بات چیت کر کے. بہرحال آپ یہاں حیدرآباد آئے تو ہم امید یہی کرتے ہیں ناظرین کہ بچوں کی خواہش یہی ہے کہ انہیں بہتر ایجوکیشن کشمیر میں پرووائڈ ہو. اور جہاں تک ڈرگس ایڈکشن کی بات ہوئی, ڈرگ کو لے کر سبھی بچے فکر مند ہیں. سرکار اس پر جتنا زیادہ سنجان لے اتنا بہتر ہے. اور یہاں پر کچھ بچوں نے یہی کہا کہ ان کے اسکول کالجز میں اسپورٹس ایکٹیویٹی کو بڑھایا جائے, اور ڈرگ ایڈکشن سے بچانے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ریہیبلیٹیشن سینٹر جو ہے تیار کیے جائیں. یہ کم ہے. یہ ہم منصف ٹی وی کے ذریعے سرکار تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں کہ سرکار ان بچوں کی تمام ان باتوں کو سنجان لے, ان کی ڈیمانڈز کو پورا کرے, ان کی ضروریات کو پورا کرے, تاکہ یہ دیش کا مستقبل ہے, یہ کشمیر کا مستقبل ہے. ایک بہتر کشمیر, ایک بہتر دیش کو بنانے میں ان بچوں کا ایک بڑا کردار ہوگا. امید کرتے ہیں کہ آج کا ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے گا, اور ہم کشمیر سے اسی طرح سے گراؤنڈ ریالٹی کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات کرتے رہیں گے. Say no to drugs, say yes to life. Thank you, منصف ٹی وی. تو خاص ملاقات میں فی الحال اتنا ہی. آداب.